लूत एक ऐसी कौम जिस पर अल्लाह इंतहाई गज़बनाक हुआ और इन पर अज़ाब नाज़िल कर दिया। कौम लूत ऐसी बुराई का बायस बनी जिसका दुनिया में नामो निशान ही न था। एक ऐसी बदकारी कर डाली कि जिसकी तारीख दुनिया से ढूंढना ही मुश्किल है। कौम लूत की तारीख क्या है और उन पर अज़ाब क्यों आया? उन्होंने कौन से बुरे फेल किए कि अल्लाह ने उन्हें पत्थर का बना दिया? ये सब आप जानेंगे आज की वीडियो में। इस्लामी वाक़यात फॉर यू के चैनल में आपको खुशामदीद करती हूँ। नाज़रीन, अल्लाह ताला ने इंसानों को और जानवरों को जोड़े में पैदा किया, जैसे नर और मादा। इंसानों में मर्द और औरत बनाए ताकि वो दोनों एक दूसरे को जायज़ तरीके से खुशी दे सकें। लूत अलैहिस्सलाम इब्राहीम अलैहिस्सलाम के ज़माने के नबी थे। आप इब्राहीम अलैहिस्सलाम के भतीजे थे। आपको अल्लाह ताला ने एक ऐसी कौम की तरफ भेजा, एक ऐसी बस्ती की तरफ भेजा जिसे सदूम कहा जाता था। ये सरजमीन सरसब्ज और शादाब थी और यहाँ पर हर तरह का अनाज और फलों की कसरत थी। लूत अलैहिस्सलाम की कौम का गुनाह। इस कौम के लिए लूत अलैहिस्सलाम को नबी बनाकर भेजा गया, इसलिए इस कौम को कौम लूत कहा जाता है। इस कौम में उस वक्त ऐसी बुराई, बेहयाई पाई जाती थी जो उनसे पहले दुनिया की किसी भी कौम में नहीं पाई गई। उस कौम के मर्द यानी आदमी अपनी नफ्सियाती जिस्मानी ख्वाहिश को पूरी करने के लिए मर्दों को इस्तेमाल करते थे, यानी मर्द मर्द से ख्वाहिश पूरी करता था और औरत औरत से ख्वाहिश पूरी करती थी। और ये बेहयाई और बुराई इतनी आम हो गई थी कि वो अपने इस बुरे काम को बुरा नहीं समझते थे, बल्कि उस पर फ़ख्र किया करते थे। इस बेहयाई के काम की शुरुआत शैतान ने की। वो एक खूबसूरत नौजवान बनकर आया और अपने साथ वहाँ के मर्दों को बुरा काम करने के लिए बहकाया, और उस तरह कौम लूत में ये बुराई पैदा हो गई। वो लोग औरतों को छोड़कर मर्दों से अपनी हवस पूरी करने लगे। रोए ज़मीन पर ये बुरा काम लूत अलैहिस्सलाम की कौम से शुरू हुआ था, इसलिए आज भी इस बुरे काम को होमोसेक्सुअलिटी के नाम से भी जाना जाता है। लूत अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम की इस्लाह की बहुत कोशिश की। कई बरस उनके बीच में रहकर दीन की दावत देते रहे, नसीहत करते रहे, अल्लाह ताला के अजाब की धमकी देते रहे, लेकिन उनकी कौम पर कोई असर ना हुआ। लूत अलैहिस्सलाम ने कहा, ऐ मेरी कौम, तुम लोग ऐसा बुरा और बेहयाई का काम कर रहे हो जो आज तक दुनिया में किसी ने नहीं किया। ये बहुत गुनाह का काम है। तुम अपनी औरतों को छोड़कर मर्दों के पास जाते हो। अगर तुम अपने इस बुरे काम से बाज ना आए तो मुझे डर है एक दिन तुम्हें अल्लाह ताला का अजाब आ घेरेगा। मैं तुमसे अपने अजर की कोई कीमत नहीं मांगता। मेरा अजर तो मेरे रब के पास है जो सारे आलम का मालिक है। इस पर उनकी कौम के जो दौलतमंद अमीर सरदार थे, उन्होंने कहा, हमें नसीहत मत करो, बड़े पाक साफ बनते हो। अगर तुमने नसीहत देना बंद ना किया तो हम तुम्हें शहर से बाहर निकाल देंगे। लूत अलैहिस्सलाम की नसीहतों का जब उनकी कौम पर असर ना हुआ, सिवाय थोड़े से लोगों के जो ईमान लाए, तो लूत अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला की बारगाह में दुआ की, ऐ मेरे रब, मैंने अपनी कौम में दिन रात तबलीग की और उन्हें तेरे अजाब से डराया, लेकिन वो अपने कुफर में और आगे बढ़ गए। ऐ मेरे रब, अब ये ईमान नहीं लाने वाले, अब इनका फैसला तू ही कर। अल्लाह ताला ने कौम लूत को अजाब देने के लिए 2 फरिश्ते भेजे। दोनों फरिश्ते जब नाजिल हुए तो पहले इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पास पहुंचे, फिर फरिश्ते शाम होने से पहले लूत अलैहिस्सलाम के पास 2 कमसिन खूबसूरत नौजवानों की शक्ल में पहुंचे। वो उनके यहाँ मेहमान बनकर आए। ये दोनों फरिश्ते हज़रत लूत अलैहिस्सलाम के घर गए और इनकी बेटियों को सलाम किया। इनकी बेटियों ने सलाम का जवाब दिया। इसके बाद हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने इनसे कहा कि कोई आदमी इस शहर में ऐसा है कि हम मुसाफिरों को आज की शब मेहमान रखे और खाना खिलाए। इन्होंने जवाब दिया कि सवाए हमारे बाप के इस शहर में तो कोई नहीं। आप लोग ज़रा सब्र कीजिए, वो खुदा की इबादत से फ़ारिग हो लें तो अलबत्ता वो तुम्हारी कुछ खिदमत ज़रूर करेंगे। जब हज़रत लूत अलैहिस्सलाम इबादत करके वापस आए तो अपने घर के दरवाजे पर देखा कि 2 खूबसूरत फरिश्ते खड़े हैं,
تو حضرت لوط علیہ السلام نے کہا یہ مہمان تو صاحب جمال ہیں، خدا نہ خواستہ اگر قوم کو معلوم ہو گیا تو یہ قوم ان مہمانوں کے ساتھ بدفعلی نہ کرنے لگے۔ لوط علیہ السلام کو اپنی قوم کے لوگوں کی خباثت کا پتہ تھا، اس لیے جب انہوں نے اپنے کمسن خوبصورت نوجوان مہمانوں کو دیکھا تو غمگین ہو گئے اور دل ہی دل میں کہنے لگے آج کا دن بڑی مصیبت کا دن ہے۔ انہیں ان کی فکر لاحق ہوئی کہ کہیں ان کی قوم کے لوگ ان کے مہمانوں کے ساتھ کوئی برا کام نہ کریں، اس لیے وہ جلدی سے اپنے مہمانوں کو اپنے گھر کے اندر لے گئے۔ لیکن ان کی بیوی دوڑتی ہوئی گئی اور اپنے قوم کے امیر سرداروں اور بدکاروں کو اپنے گھر میں آئے ہوئے مہمانوں کی خبر کر دی۔ قوم کے بدکار لوگ لوط علیہ السلام کے گھر آ پہنچے اور لوط علیہ السلام سے کہا ان لڑکوں کو ہمارے حوالے کر۔ لوط علیہ السلام نے کہا یہ میرے مہمان ہیں، میں ان کو ہرگز تم لوگوں کے حوالے نہیں کروں گا۔ تمہیں اللہ تعالیٰ کا واسطہ ہے میرے مہمانوں کے سامنے مجھے ذلیل اور رسوا نہ کرو۔ کیا تم میں سے کوئی بھی بھلا آدمی نہیں ہے؟ اور قوم کی عورتوں کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا یہ میری بیٹیاں ہیں، تم ان سے نکاح کر لو اور اپنی نفسیاتی جسمانی خواہشات کو ان سے پورا کرو۔ لیکن ان کی قوم کے لوگ نہیں مانے اور کہا تم اچھی طرح جانتے ہو کہ ہم کیا چاہتے ہیں، ہم تمہیں کل صبح تک کی مہلت دیتے ہیں، کل صبح کے بعد تم ہمیں روک نہ پاؤ گے۔ یہ کہہ کر وہ لوگ چلے گئے۔ اپنی بے بسی پر لوط علیہ السلام کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ وہ چاہ کر بھی اپنے مہمانوں کی حفاظت نہیں کر سکتے تھے کیونکہ ان کی قوم کے بدکار لوگ تعداد میں زیادہ اور طاقتور۔ لوط علیہ السلام نے کہا اے کاش مجھ میں تم سے مقابلہ کی طاقت ہوتی یا میں کسی زبردست کا آسرا پکڑ پاتا۔ تب فرشتوں نے کہا گھبراؤ نہیں لوط علیہ السلام۔ تب فرشتوں نے کہا ہم عذاب کے فرشتے ہیں، اے لوط گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، ہم تک تو کیا اب وہ تم تک بھی نہیں پہنچ سکیں گے۔ اللہ تعالیٰ نے ہمیں آپ کی قوم کو عذاب دینے کے لیے بھیجا ہے۔ آپ اور آپ کے ساتھ جو لوگ بھی ایمان لائے ہیں صبح صادق سے پہلے اس بستی کو چھوڑ کر دور چلے جائیں، اور خبردار کوئی مڑ کر پیچھے نہ دیکھے، اب ان گناہ گاروں میں سے کوئی نہیں بچنے والا۔ لوط علیہ السلام اور جو لوگ ان کے ساتھ ایمان لائے تھے صبح ہونے سے پہلے بستی چھوڑ کر دور جا چکے تھے۔ صرف لوط علیہ السلام کی بیوی پیچھے رہ گئی کیونکہ وہ بھی کافر تھی اور اس نے پیچھے مڑ کر دیکھ لیا تھا۔ اب فرشتوں نے زمین کو جڑ سے اکھاڑ کر پلٹ دیا اور کئی کلومیٹر تک گہری زمین میں دسا دیا۔ پھر ان پر پتھر اور تیزاب کی بارش کی، اور جو پتھر آسمان سے آتا تھا اس پتھر پر ہر اس شخص کا نام لکھا ہوتا تھا جس کو وہ لگنا تھا، اور جیسے ہی وہ پتھر اس انسان کے سر پر لگتا تو اس کا دماغ باہر آ جاتا۔ اس طرح ان گناہ گاروں کا نام و نشان مٹا دیا گیا اور کوئی بھی نہ بچ سکا۔ جہاں عذاب ہوا تھا وہ جگہ آج بھی موجود ہے، اسے ڈیڈ سی یا مرا ہوا سمندر یا بحر مردار یا بحر لوط کے نام سے جانا جاتا ہے، اور آج بھی اس پر جو عذاب ہوا تھا اس کی وجہ سے اس سمندر میں مچھلی تو کیا کوئی کیڑا مکوڑا بھی نہیں پیدا ہوتا، اور اس کا پانی اتنا نمکین ہے کہ کوئی انسان اس کو منہ سے لگا لے تو اس کو فوراً کہہ آ جائے۔ گناہ گاروں اور نافرمانوں کو اللہ تعالیٰ اس طرح عذاب دیتا ہے، زندگی میں بھی اور مرنے کے بعد بھی۔ لیکن افسوس کی بات ہے کہ انسان ایسی باتوں سے کوئی سبق نہیں لیتا۔ آج کچھ ماڈرن قسم کے لوگ اور یہود اور نصارہ اس برے کام کو برا نہیں جانتے اور ایسا برا کام کرنے والوں کو قانونی آسرا دیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو ایسے برے کام اور ایسے برے خیالات سے بچائے اور بروں کے شر سے بچائے۔ آمین ثم آمین۔